बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हमद उस परवरदिगार आलम के लिए जो आलमीन का रब है। लाख दुरूद सलाम सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके आले तार पर। सामने मोहतरम, जैसे कि आपने टाइटल में पढ़ लिया होगा कि आज का वीडियो बड़ा अहम और चंद बड़े अहम पैगाम। अगर थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाए तो काइंडली इसको सुनिएगा ज़रूर। मैं ये समझता हूँ कि पिछले 15 दिनों से सोशल मीडिया पर हर तरफ एक ख़बर बहुत ज़्यादा वायरल हुई कि 26 नवंबर 2024 को यादगार पाकिस्तान में एक तारीख़ी मनाजरा हो रहा है, जिसमें मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब और मोहम्मद अली इंजीनियर के दरमियान ये मनाजरा होगा, जिस पर बहुत जोश पाया गया लोगों में और उलमाए कराम में, और तमाम खुतबा ने इसको ज़ेर बहस रखा कि क्या होने वाला है, क्या होगा। और आपके सामने आपने देखा कि 26 नवंबर जो कल गुजर गई, ये मनाजरा नहीं हो सका, जिस पर बिल्कुल आखिरी लम्हात में मोहम्मद अली इंजीनियर ने गालिबन एक दिन पहले कहा कि मेरा इस मनाजरे से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और फिर मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब और उनके साथ गालिबन अवैस रुबानी नाम है जो मारूफ एंकर हैं, वो उनकी रिहाइशगाह पे जेलम एकेडमी में चले गए, जिस पर वहाँ जेलम की इंतज़ामिया ने उन्हें नक्श अमन के हवाले से इजाज़त ना दी। दोस्तों, सवाल ये नहीं है कि ये मनाजरा हुआ या नहीं हुआ। आज बड़ी मेरी अहम गुजारिशात है। कभी हमने सोचा है कि असल मनाजरा क्या है? आज मैं एक राज से पर्दा उठाता हूँ, और बहुत ज़रूरी है। मेरा वतन, मेरा मुल्क जहाँ इतने मसाइल का शिकार है, कहीं महंगाई की तलवार, कहीं सिक्योरिटी के मसाइल, कहीं पर फ़लस्तीन की इस वक्त जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने है, अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है वो भी आपको सामने। और माशाल्लाह हमें क्रिकेट मैच से टाइम नहीं है। चले, मेरा ये उन्वान गुफ्तगू नहीं है। मेरा अर्ज़ करने का मकसद ये है कि इस वक्त मुल्क पाकिस्तान बहुत से मसाइल में घिरा हुआ है। कहीं सियासियात पर ज़ोर है तो कहीं फ़िरकावारियत पर ज़ोर है। और इस घुटन के माहौल में, इस माहौल में जब हम मनाजरे करेंगे तो कहाँ जाएगा मुल्क? मेरे मुल्क आलम दीन बड़ा पढ़ा लिखा है, और बड़ी मेहनत के बाद एक आलम दीन तैयार होता है। कोई दरस निज़ामी लेता है, कोई दौर हदीस करता है, कोई दरस खारिज लेता है। तकरीबन कोई यूँ कहें कि शॉर्ट टाइम में बहुत जल्दी कर रहा हूँ कि 30 या 35 साल लगते हैं दर्स से फारिग तहसील होते हुए। लेकिन ज़ाहिर है बहुत ज़िम्मेदार लोग हैं, कहीं कहीं चंद गैर ज़िम्मेदार लोग होते हैं जिनकी वजह से पूरे आलम इस्लाम को वो भुगतना पड़ता है। और इस वक्त हम में जो खुद पसंदी का एक नशा है और अपना तूती बोलने का जो एक फ़न है और जो ख्वाहिश है, उसने बहुत सी चीज़ों को जो है वो पारा पारा कर दिया है, जिसमें मरकज़ी रोल इत्तेहाद का है। सामने मोहतरम, आज मैं गुजारिश करना चाहता हूँ तमाम उलमाए रब्बानी की सामने और तमाम अपने मुसलमान भाइयों के लिए कि जो असल मनाजरा है उसकी तरफ कोई नहीं आता। वो मनाजरा शिया सुन्नी देवबंदी अहले हदीस का नहीं है। जी साहब, यकीनन आप परेशान होंगे। वो मनाजरा किसी ईसाई से भी नहीं है, वो मनाजरा किसी हिंदू से भी नहीं है। वो मनाजरा है कुरान और तारीख का। मैंने बात कह दी, पता नहीं मेरी बात को कौन कहाँ तक इसको सुनेगा और इस पर अमल करेगा, और अगर नहीं करेगा तो मेरी कोई ज़बरदस्ती नहीं है। ला इकराह फिद्दीन, दीन में जबर नहीं है। असल मनाजरा है तारीख़ इस्लाम का और कुरान का, क्योंकि हम आयतों पर रिवायतों को मुकद्दम करके आगे चल रहे हैं, और यही हमारी नाकामी की सबसे बड़ी वजह है। आज जो आदमी उठते कहते जी हमारे अकायद के मुताबिक ये आप गलत कह रहे हैं, दूसरे कहते जी मैं फ़िक़्ह जाफ़री से तल्लुक़ रखता है, मेरे अकायद के मुताबिक आप गलत कह रहे हैं, तीसरा कहते जी आप जो कह रहे हैं वो अहले सुन्नत के अकायद नहीं, एक कह रहा है जो आप कह रहे हैं वो अहले हदीस के अकायद नहीं, एक कहता है जो आप कह रहे हैं वो देवबंदियों के अकायद नहीं। कभी चारों मोहतरमों ने ये कहा है कि जो आप फरमा रहे हैं वो कुरान के ख़िलाफ़ है, हदीस के ख़िलाफ़ है? असल मरकज़ तो अल्लाह का कुरान है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बड़ी हदीस मोहतरम, माज़अल्लाह मैं आपकी वसीयत नहीं कहता, मुझे चाहे पूरी दुनिया मुझ पे फतवे लगाती है तो लगा दे, मुझे किसी का खौफ नहीं है। इश्क़ रसूल मेरा ईमान है, इश्क़ रसूल मेरी जान है, इश्क़ रसूल मेरी पहचान है, और अपने आका पर मर जाना मैं ज़िंदगी समझता हूँ।
میں اپنے آقا کو نعوذ باللہ من ذالک کبھی مردے کا لفظ نہیں کہہ سکتا۔ میرے آقا نے جو ہجر ختم کیا اور وصال کیا اپنے اللہ سے، تو میرے آقا ظاہری طور پر جب تک ہمارے سامنے رہے تو آخری جو بات جو آخری حدیث پاک میرے آقا نے ہمارے لیے فرمائی ہے، اگر ہم اس پہ عمل کرتے تو آج یہ تذلیل نہ ہوتی، آج ہم مناظروں میں تقسیم نہ ہوتے، کہ میں تم میں دو چیزیں چھیڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کا قرآن، دوسری میری اہل بیت، دونوں کا دامن تھام کے رکھنا تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ۔ ہم نے کیا کیا؟ ہم نے اپنے علماء کو، راویوں کو، محدثین کو، محققین کو اپنا قبلہ بنا لیا، یا قبلہ سے مراد اپنا مرکز سمجھ لیا، اور انہی کی باتوں کو اپنا عقیدہ بنا لیا، اور یہ کہہ دیا جی یہ میرے عقائد کے خلاف ہے۔ بھائی آپ کا عقیدہ ہے، آپ یہ کہیں کہ یہ قرآن کے عقائد کے خلاف، یہ احادیث رسول کے خلاف۔ انشاءاللہ میرا وعدہ رہا میں نیکسٹ ویڈیو اس پہ بناؤں گا، چونکہ کافی لینتھی ہو رہی ہے ویڈیو، انشاءاللہ اس میں پوری تاریخ، اور آپ ذہنی طور پر تیار رہیے گا۔ مجھے شہرت نہیں چاہیے، میں عالم اسلام میں اتحاد چاہتا ہوں۔ میرے ویڈیو کا مقصد عالم اسلام کو لڑانا نہیں ہوتا، ملانا ہوتا ہے۔ میں انشاءاللہ کتنے اہم نکات آپ کے سامنے لاؤں گا جس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ تاریخ نے کہاں کہاں آیتوں کے خلاف تخریب کاری کی ہے، کیونکہ پوری کائنات جھوٹی ہو سکتی ہے، اللہ کا قرآن کبھی غلط نہیں ہو سکتا، اس کی مقدس آیتیں کبھی غلط نہیں ہو سکتی۔ ہم روایتوں کے ان حساس رویوں پر کھڑے ہو کر ان کو دین کہہ رہے ہیں۔ معذرت کے ساتھ، دین میری مرضی کا نام نہیں ہے، دین اللہ کے حکم کا نام ہے، میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل شریعت کا نام ہے، ائمہ اہل بیت کی عظمت و عصمت کا نام ہے۔ کربلا ایسے بپا نہیں ہوئی۔ میں ایک بات ضرور کہوں گا اور کھل کے کہوں گا، مجھے کوئی آ نہیں ہے، مرزا محمد علی صاحب آپ نے ہر ولی اللہ کے حوالے سے بات کی تو آپ آئے نا میدان عمل میں۔ اللہ کے ولیوں کو اختیار ان کے اللہ نے دیے ہیں، یہ عزتیں انہیں اللہ نے عطا کی ہے۔ آپ ماشاءاللہ میں آپ کا وہ جملہ نقل بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ کے ولیوں کے اختیارات، اللہ کے ولیوں کے معجزات، اللہ کے ولیوں کی کرامتیں، سبحان اللہ۔ بند کمرے میں بیٹھ کر انکار کرنا بڑا آسان ہے، اور خندہ پیشانی سے ماننا بڑا مشکل ہے۔ اللہ کے دین کو فتح ہے، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر پہ فتح مبین کا تاج سجا ہوا ہے، اور سرکار کے چاہنے والے کبھی شکست خوردہ نہیں ہو سکتے۔ میرا ایمان ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ جس کے دل میں عشق رسول ہو شکست اس کا کبھی مقدر نہیں بن سکتی، جس کے دل میں ولایت علی ہو شکست اس کا کبھی مقدر نہیں بن سکتی، جس کے دل میں جذبہ حسینی ہو کوئی یزید اسے جھکا نہیں سکتا، جسے اللہ بے عزت کر دے اسے کائنات میں کوئی عزت نہیں دے سکتا، اور جنہیں اللہ عزت دے انہیں کائنات کا کوئی فلسفہ چھٹلا نہیں سکتا۔ لہٰذا میری ہاتھ اٹھا کے نہیں، ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے، خدا را اپنے شخصیتوں کے جھنڈے نہ اٹھاؤ، اپنے مسلک کی کامیابیوں کو دین نہ کہو، اپنا توتی بجانے کے مشن کو دین نہ کہو، بلکہ دین وہ ہے جو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غدیر کے خطبے میں مکمل ہونے کی سند دے دی اللہ کے قرآن نے۔ اب اس میں کوئی نئی چیز شامل نہیں کر سکتے ہم، کوئی چیز اس سے نکال نہیں سکتے ہم، نہ ہماری یہ اوقات ہے نہ ہماری یہ اتھارٹی ہے۔ لہٰذا پاکستان کی عظمت کے لیے، عالم اسلام کی حرمت کے لیے ایک ہو جائیں، سوچیں، دن رات مناظروں کے بجائے، قتال کے بجائے کردار سے اسلام پھیلانے کی کوشش کریں۔ میں جہاد کا انکار نہیں کر رہا، جہاد بالسیف آخری قسم ہے، کردار کا جہاد ہے، زبان کا جہاد ہے، قلم کا جہاد ہے، مال کا جہاد ہے، یہ سارے جہاد ہیں۔ دوستو کوشش کریں عالم اسلام میں تفرقہ نہ ڈالیں، اور یاد رکھے گستاخ کسی کا بھی ہو اسے کبھی فتح نہیں ہوتی، یہ میرا ایمان ہے، گستاخ کی کبھی فتح نہیں ہوتی۔ ایک آخری جملہ ہے میری ویڈیو کا، اور اسے اپنی زندگی کا پہلا قانون بنا لے، جو میری ویڈیو کا آخری جملہ ہے۔ گستاخ رسول کی 1000 سالہ زندگی سے عاشق رسول کی
ایک لمحے کی زندگی کہیں افضل ہے، کیونکہ عشق رسول میں مر جاؤ تو وہ موت نہیں، زندگی ہے۔ ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کامل پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام تو فیال۔